अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अहमद राना व्यूज़ में आपको खुश आमदीद और इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहां भी हों बिल्कुल खैर वाफियत के साथ हों। नाज़रीन, आज एक खबर जो कि पाकिस्तान की है और इंटरनेशनल मीडिया पर पॉपअप है, हर तरफ फ्लैश कर रही है, और वो है लाहौर के अंदर होने वाला वो ब्लास्ट जो कि जौहर टाउन लाहौर के अंदर हुआ है और पूरे जौहर टाउन में उसकी लर्जिश भी सुनाई दी गई है। और जिस जगह पर हम इस वक्त ये वीडियो भी बना रहे हैं, ये भी जौहर टाउन का ही इलाका है जहाँ पर इस धमाके को ना सिर्फ सुना गया बल्कि हमने इसके दरो दीवार और खिड़कियों को भी हिलते और खड़कते सुना है। इस धमाके की जो स्टोरी है, अगर हम पाकिस्तान में इसको धमाका रिपोर्ट कर रहे हैं तो जो इंटरनेशनल मीडिया है और स्पेशली अगर इंडिया है, इंडिया का मीडिया इसको क्या रिपोर्ट कर रहा है, तो अगर इंडिया के मीडिया की रिपोर्टिंग आप देख लें तो शायद आपको इसका कनेक्शन और इस धमाके की जो असल वजह है वो समझ आ जाए। इंडियन मीडिया इस धमाके को ये कह रहा है कि ये धमाका हाफिज सईद के घर के बाहर हुआ है, जो कि सरबराह हैं कलअदम तंजीम के और जमात दावा को के जो वो लीडर रहे हैं, उनके घर के बाहर जो धमाका हुआ है। इंडिया की ये सिर्फ यही एक स्टोरी है और इसी स्टोरी को लेकर वो अपने डिसइंफो लैब जैसे जो उसके पास प्रोपेगेंडा चैनल्स और वेब्स हैं, वहां पर वो इसकी बहुत ज्यादा तशहीर कर रहा है। सबसे बड़ी खबर, पाकिस्तान में भारत के मोस्ट वांटेड आतंकी हाफिज सईद के घर के पास एक बड़ा धमाका हुआ है। लाहौर के जौहर टाउन इलाके में रहता है लश्कर का यह कुख्यात आतंकी हाफिज सईद और इसी के घर के पास यह धमाका हुआ है। अगर मैं आपको इस धमाके की नौयत और इस धमाके के असल हकाइक बताऊं तो फिर आपको यह शायद समझ आ जाएगा कि इंटरनेशनल क्राइम्स जो हैं या इंटरनेशनली अगर आपकी जो पॉलिटिक्स है वो इंसानियत के खिलाफ कितनी ज़्यादा है। इन हकाइक को लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं और आपको सबसे पहले तो ये बताऊं कि धमाका किस जगह पर हुआ है, वहाँ असल में हो क्या रहा था, और जो क्लेम इंडिया कर रहा है कि हाफिज सईद के घर के बाहर हुआ है उसमें कितनी सदाकत है और इंडिया ये बात कर क्यों रहा है। इस धमाके को जो आज हुआ है ये एक मामूली नौयत का वाक़या नहीं कंसीडर किया जा रहा, क्योंकि पाकिस्तान की वो तमाम एफर्ट्स जो हैं वो इस हैपनिंग से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई हैं। पहले तो आपको एक कनेक्शन समझना होगा कि FATF एक ऐसा पाकिस्तान के ऊपर लटकती तलवार है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जो पाकिस्तान को सिर्फ दो चीज़ों पर जज कर रही है। पहली चीज़ ये कि पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है और दूसरी चीज़ ये कि पाकिस्तान में टेरर को फाइनेंस किया जा रहा है। और ये जो दोनों बातें हैं, इसकी जो इल्ज़ाम तराशी है, इसको जो प्रोपेगेंडा किया गया है दुनिया में पाकिस्तान के खिलाफ, वो इंडिया की जानिब से किया गया है। और इंडिया ने पाकिस्तान को FATF की जो वाइट लिस्ट होती है जिसमें आप फेयर ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, तमाम ममालिक के साथ अपने इकोनॉमिक मुआहदे कर सकते हैं, इंडिया ने पाकिस्तान को उस वाइट लिस्ट से ग्रे लिस्ट में शामिल करवाया है। और अब इंडिया इस चीज पर जोर लगा रहा है कि पाकिस्तान इस ग्रे लिस्ट से बाहर ना निकले बल्कि ग्रे लिस्ट के बाद अब ब्लैक लिस्ट के अंदर चला जाए। ये वो पॉइंट है जहां जिसको आपको समझना है कि इस धमाके का कनेक्शन इस पॉइंट के साथ इंडिया जोड़ रहा है। तो इस पॉइंट को हमने अपनी पिछली वीडियो में भी एक्सप्लेन किया कि वहां पर आप इस सारे कनेक्शन को समझ सकें कि FATF में पाकिस्तान को बदनाम करवाना, ब्लैकलिस्ट करवाना और व्हाइट लिस्ट में ना शामिल होना इस वक्त इंडिया का टॉप एजेंडा है। अब जरा मैं आपको हकायक वाज़े करूं कि 2018 में जब पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में इंडिया अपने प्रोपेगेंडा की वजह से डलवाने में कामयाब हो गया, तो आपको याद होगा कि एक मई के अंदर FATF का इजलास हो रहा था। मई 2019 की बात कर रहा हूं, और मई 2019 में जो 9 मई को FATF का इजलास हो रहा था, उस इजलास से एक दिन पहले 8 मई को एक ब्लास्ट होता है और वो ब्लास्ट जो है पाकिस्तान के अंदर होता है और दाता दरबार में होता है। ये वो कनेक्शन है जिसको अब आज समझेंगे कि अब FATF का इजलास चल रहा है। 21 जून से लेकर 25 जून 2021 तक इस इजलास के अंदर पाकिस्तान की परफॉर्मेंस को रिव्यू किया जा रहा है और वो 27 इंटरनेशनल कंप्लायंसेस जिसको पाकिस्तान ने इंटरनेशनल कवायद के मुताबिक ना सिर्फ पूरा किया है बल्कि पाकिस्तान एक ऐसी शर्त है जिसके ऊपर अभी उनके साथ निगोशिएशन में है। और आज जब ये इजलास जारी था उस वक्त दोबारा से लाहौर के अंदर ही एक ब्लास्ट होना, और वो ब्लास्ट जिस जगह पे हुआ है ये लाहौर का इलाका है, BOR सोसाइटी है, अल्लाहू चौक, जिन्ना अस्पताल और इसके इर्द गिर्द का ये इलाका है, जहां से जिस जगह ये ब्लास्ट हुआ है, जिस गली में ये ब्लास्ट हुआ है, उस गली के मनाजिर अगर आप देखें तो ये ब्लास्ट की नोयत इतनी शदीद है कि एक बाइकर जो है जिस पे एक शख्स सवार था वो इस इलाके में दाखिल होने की कोशिश करता है। वो इस इलाके में पहले चक्कर लगाता है 2-3 और उसके बाद जब उससे सिक्योरिटी वाले पूछते हैं कि ये यहाँ क्यों जा रहा है, तो एक पुलिस एहलकार के रोकने पर ये अपनी बाइक जो है वो वहाँ पर छोड़ता है और बाद में ये धमाका हो जाता है। इस बाइक के अंदर जो नस्ब बम था, जो प्लांटेड डिवाइस के तरीके से लगाया गया था, ये धमाका इतना ज़ोरदार है कि पाकिस्तान के अंदर जो होने वाले दीगर धमाके हैं उनकी नौयत से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस धमाके के ऊपर पूरी प्लानिंग की गई थी
تاکہ اس کا ایک امپیکٹ جنریٹ کیا جا سکے۔ دھماکے کی شدت یہ ہے کہ اگر آپ اس فوٹیجز میں دیکھ رہے ہوں تو گھروں کے دیواریں تک ٹوٹ چکی ہیں، گھروں کے اندر سامان تک ٹوٹ چکا ہے جو اس کے ارد گرد علاقے تھے، اور جو درختوں کے پتے ہیں تمام درختوں کے پتے جھڑ چکے ہیں اور جو پتے ہیں وہ بھی پھٹ چکے ہیں۔ یہ اس دھماکے کی شدت ہے تاکہ اس کو ریسٹور کروایا جا سکے کہ یہ واقعی ہی ایک اپنی نوعیت کا دھماکہ تھا۔ اب آپ کو بات سمجھ آئے گی کہ یہ دھماکے کے ساتھ جو لفظ انڈین میڈیا حافظ سعید کا جوڑ رہا ہے اس وجہ سے کہ وہ جو ٹیرر فائنینسنگ کا الزام پاکستان پہ انڈیا نے ہمیشہ لگایا ہے، تو حافظ سعید جو ہیں وہ امریکہ کی بھی موسٹ وانٹڈ لسٹ کا حصہ ہیں، اور انڈیا جو ہے وہ ممبئی اٹیکس کا جو الزام ہے وہ بھی حافظ سعید پہ دیتا ہے، اور اس کے علاوہ جو دیگر دہشت گردیاں جو انڈیا خود اسی طرح سے پلانٹڈ اپنے علاقوں میں کرواتا رہا ہے اس کا الزام وہ حافظ سعید اور پاکستان پر اس حافظ سعید کے نام کے ساتھ جوڑ کر یہاں پر اٹیچ کرتا رہا ہے۔ تو اب ان کے گھر کے باہر یہ دھماکہ ہوا ہے، انڈیا کو کیسے پتا کہ ان کا گھر کے یہاں پر ہے، اور انڈیا میڈیا کو کیسے پتا کہ پاکستان کا یہ جو بلاسٹ ہے وہ بالکل حافظ سعید کے گھر کے باہر ہوا ہے؟ ہم پاکستانی ہیں، ہم پاکستان میں رہتے ہیں، حافظ سعید کو جہاں پر نظر بند کیا گیا ہے، سی ٹی ڈی اور پولیس کی جو فورسز ان کے ارد گرد رہتی ہیں اور ان کو اس وقت پورے فورسز کے حصار میں رکھا جاتا ہے، ان کے خلاف انکوائری مارک ہوئی ہے، ان کے اوپر مقدمات چل رہے ہیں، وہ کوئی عیش و عشرت کی زندگی وہاں پر نہیں گزار رہے ہیں، اور اس چیز کو پروو کیا جا رہا ہے، ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ حافظ سعید ایک دہشت گرد ہیں، جبکہ پاکستان اس کو پروو کر رہا ہے کہ اگر وہ کہیں ملوث ہیں تو ہم ان کو سزا ضرور دیں گے۔ لیکن یہ حافظ سعید کا گھر یا جہاں پر ان کی نظر بندی ہے وہ دھماکے کی جگہ سے تقریباً 1.3 کلومیٹر کا ایگزیکٹ ڈسٹنس بنتا ہے، جو کہ کسی بھی اربن آبادی میں بہت زیادہ ڈسٹنس کنسیڈر ہوتا ہے۔ پاکستان کی فضا، پاکستان جب اپنے آپ کو دہشت گردی سے نکال چکا ہے، پاکستان اپنی فضا جو ہے وہ لوگوں کے لیے اب سوٹیبل اور فیوریبل بزنس انوائرمنٹ بنا چکا ہے، ایسے وقت میں انڈیا کا اس طرح کے بلاسٹ کا کنیکشن کو پاکستان میں جوڑنا یقیناً اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ پاکستان کے اندر اگر امن نہیں ہے یا اگر پاکستان کے امن کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس کے اندر را کا اور انڈیا کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اور پاکستان کے اندر جتنی بھی دہشت گردی ہوئی ہے، افغانستان کے راستے جتنے بھی طالبان یہاں پہ انفلٹریٹ ہوئے ہیں، را کی جو کاروائیاں بلوچستان انسرجنسی کے اندر موجود رہی ہیں، اور اب پاکستان کو انٹرنیشنل لیول پر آئسولیشن کے حوالے سے اور اسپیشلی اکنامک آئسولیشن کے حوالے سے ایف اے ٹی ایف کے اندر جو اس کا ایجنڈا چل رہا ہے اس کو ہوا دینے کے لیے اس بلاسٹ کے پیچھے یہ سارا کنیکشن اب آپ کو انڈیا کا سمجھ آ رہا ہوگا۔ اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ کیونکہ اب یہ اجلاس آج ہوا ہے، 21 تاریخ سے اجلاس شروع ہے اور 25 تک یہ اجلاس چلنا ہے، 25 جون 2021 تک۔ اس کے درمیان کا جو وقت ہے، اس سے پہلے کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ ڈی ڈبلیو نے پوری ڈاکومنٹری صرف حافظ سعید پر ہی بنائی ہے، اور اس اجلاس سے ایک ہفتہ پہلے ایسی خبروں کی گردش شروع ہو گئی تھی جس میں حافظ سعید کا نام بار بار پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا تھا، اور کیونکہ انڈیا کو یہ پتا تھا کہ پاکستان کیونکہ 27 میں سے 26 چیزوں پر اپنا کمپلائنس کر چکا ہے، اور ایک چیز ایسی رہ گئی ہے جس کو اس اجلاس میں ڈسکشن کے بعد پاکستان کو وائٹ لسٹ کر دیا جاتا، لیکن پاکستان کو وائٹ لسٹ نہ کیا جائے، اس کو گرے لسٹ میں رکھا جائے یا اس کو بلیک لسٹ کرنے کا جو انٹرنیشنل پریشر اس وقت ڈیولپ ہو چکا ہے، اور پاکستان کی جو انٹرنیشنل پالیٹکس میں ایک ریجڈ سٹانس جیسے امریکہ کے حوالے سے عمران خان لے چکے ہیں، اور یورپ اور برطانیہ بھی عمران خان کو اب تھوڑا سا ویسے کرٹیسائز کرتے نظر آ رہے ہیں، تو اس ٹائم کو بھی انڈیا نے ایز اے اپرچونٹی کیش کرنے کی کوشش کی، اور اس ایف اے ٹی ایف اجلاس کے حوالے سے پاکستان میں یہ والا بلاسٹ کروا کے حافظ سعید سے اس بلاسٹ کو لنک کر کے پاکستان کی سیکیورٹی پر نہ صرف سوال اٹھائے بلکہ یہ بھی ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ پاکستان شاید کسی ایسے شخص کو جس کو انٹرنیشنل میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ وہ دہشت گرد ہے اور پاکستان اس کو سپورٹ کیا ہوا ہے، جبکہ پاکستان کسی بھی قانونی، کسی بھی لیگل، کسی بھی آئینی حیثیت کے حوالے سے اس سارے معاملے کو دیکھ رہا ہے، اور حافظ سعید جو ہیں اس وقت نظر بند ہیں، اس وقت ایک گھر کی جیل میں قید ہیں، ان کے ارد گرد اس وقت فورسز ہوتی ہیں، وہاں پر آپ بلاسٹ کے حوالے سے جو پلاننگ کی جا رہی ہے ساری کی ساری ایف اے ٹی ایف کے اجلاس میں پاکستان کو ناکام کرنے کی سازش ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں ہے۔ اگر اس دھماکے کی نوعیت کا اندازہ آپ لگائیں تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ اب پلانٹڈ ڈیوائسز پر انڈیا سپانسر ٹیررزم کا جو ٹیگ ہے وہ اپنا نہ صرف وہ پکا کر رہا ہے بلکہ یہ شو کرتا ہے کہ اگر کراچی کے حالات کی بات کی جائے، اگر بلوچستان کے حالات کی بات کی جائے، لاہور کے اندر
19 में दाता दरबार के बाहर जो अटैक हुआ था उसके होने की बात की जाए तो जो सिर्फ एक मुंबई अटैक का इल्ज़ाम वो पाकिस्तान पे लगाता है, या इससे पहले इंडियन पार्लियामेंट का अटैक का इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाता है, समझौता एक्सप्रेस का इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाता है, तो अब आपको ये बात समझ आ रही होगी कि ये तमाम प्लांटेड बम ब्लास्ट और इनकी टाइमिंग जो है वो शायद ये बहुत बहुत क्लियर कर रही है कि इंडिया का जो स्पॉन्सर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, जो खुद टेररिज्म को हवा दे रहा है, वो कितना एक्सपर्ट हो चुका है। उसको इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि कितने लोग इसमें जख्मी हुए हैं, कितने लोग इसमें पाकिस्तान में शहीद होंगे, कितनी जानों का इसमें ज़िया होगा। उनको पाकिस्तान के हवाले से बस एक ही बुग़्ज़ है जो कि बुग़्ज़ पाकिस्तान है, जिसको लेकर इंडिया हमेशा आगे बढ़ता रहता है। और तो पाकिस्तान ने जब भी अमन की तरफ अपना हाथ बढ़ाया है तो पाकिस्तान के इस हाथ को आप ये मत समझें कि ये पाकिस्तान की कमज़ोरी है, बल्कि हम अमन पसंद मुल्क हैं, हम मुसलमान हैं और सिर्फ अमन पर ही यकीन रखते हैं। लेकिन किसी भी मैली आंख जो हमारी तरफ उठती है हम उसको निकालने पर भी यकीन रखते हैं, और इसका मुजाहरा शायद आपने अभिनंदन की सूरत में देख लिया होगा, और हमारे जज्बे और हमारे दिल भी देख लिए होंगे कि वो कितने बड़े हैं कि हम अभी अभिनंदन को आपको वापस करने के बाद भी कहते हैं कि अगर दोबारा कभी आपका चक्कर लगे तो हम आपको फैंटास्टिक टी पिला सकते हैं। अपना रखिए बहुत सा ख्याल, देखते रहिए AR व्यूज़।